अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जैसा कि आपको पता ही है, कल हमने पढ़ा, ये लेसन स्टार्ट किया फॉर गॉड्स सेक होल्ड द टंग, यानी खुदा के लिए अपनी ज़ुबान पे काबू रखो। कल हमने इसका पार्ट 1 पढ़ा, तो इसके आगे आज हम स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। हाउएवर इट इज़ नॉट ओनली इस्लाम विच denounces backbiting, but all the religions in the world also denounce it. फॉर इंस्टेंस द बाइबल सेज, हाँ ठीक है, ये सिर्फ इस्लाम में ही नहीं, इस्लाम ही सिर्फ बैक बाइटिंग की मजम्मत नहीं करता है, बल्कि दुनिया में जितने भी मज़ाहिब है वो इसकी मजम्मत करते हैं। मिसाल के तौर पर बाइबल कहता है इस बारे में, फॉर ऑल वी स्टम्बल इन मैनी वेज, यानी हम सब गिरते हैं, हम सब ठोकर खाते हैं। एंड इफ एनीवन डज नॉट स्टम्बल इन व्हाट ही सेज, और अगर कोई गिरता नहीं है जो वो कहता है, मतलब यानी वो अपनी ज़ुबान पे अगर कोई काबू रखता है, ठीक है, ही इज़ अ परफेक्ट मैन, वही एक मुकम्मल इंसान है। एबल टू ब्राइडल हिज होल बॉडी, यानी उसने अगर अपनी ज़ुबान पे काबू किया, समझो इसने पूरे जिस्म पे काबू कर लिया, यानी पूरी जिस्म की हिफाजत की, पूरे बदन की हिफाजत की। जेम्स 3.2 ये बाइबल कहता है, ठीक है। द गीता सेज फ्रीडम फ्रॉम फियर, प्योरिटी ऑफ हार्ट, परसेवरेंस इन परस्यूट ऑफ नॉलेज, फ्रीडम फ्रॉम द हैबिट ऑफ बैक बाइटिंग, compassion for all beings, freedom from avarice or his who is born to God like endowments, ostentation, pride or his who is born to demonic endowments। इस बारे में गीता कहता है, जो हिंदुओं की मुदब्बर किताब है गीता, उसमें लिखा है फ्रीडम फ्रॉम फियर, यानी खौफ से नजात, खौफ से आज़ादी, प्योरिटी ऑफ हार्ट, दिल की पाकीज़गी, प्रिजर्वेंस इन परसूट ऑफ नॉलेज, इल्म हासिल करना, फ्रीडम फ्रॉम द हैबिट ऑफ बैक बाइटिंग, गैबत की आदत जिसमें होती उससे नजात, यानी गैबत की आदत से आज़ादी, कंपेशन फॉर ऑल बीइंग, तमाम मखलूक़ात के लिए हमदर्दी, फ्रीडम फ्रॉम एवरेज, लालच से आज़ादी, और हिज हु इज़ बॉर्न टू गॉड लाइक एंडोमेंट्स, यानी ये और हिज हु इज़ बॉर्न है क्या, इसकी सिफात है, यानी ये सारी इसकी सिफात है जो खुदाई सिफात के साथ, खुदा जैसी सलाहियतों के साथ पैदा हुआ हो, ठीक है। ऑस्टेंटेशन यानी दिखावा, प्राइड, तकब्बुर, और हिज हु इज़ बॉर्न टू डेमोनिक एंडोमेंट्स, ये सिफात उसकी है जो शैतानी सलाहियतों के साथ पैदा हुआ हो। चैप्टर नंबर 16 में लिखा है, ये गीता मजहबी किताब जो है उनकी मुदब्बर किताब, उसकी चैप्टर नंबर 16 में ये लिखा है। लाइकवाइज द गुरु ग्रंथ साहब सेज, इसी तरह सिखों की जो मुदब्बर किताब है गुरु ग्रंथ साहब, उसमें क्या लिखा है, वो क्या कहते हैं इस बारे में, द स्लेंडरर कैरीज द ग्रेट बर्डन ऑफ सिन्स, विदाउट पेमेंट ही कैरीज लोड्स, 372 में लिखा है। तो द स्लेंडरर कैरीज द ग्रेट बर्डन ऑफ सिन्स, अच्छा, विदाउट पेमेंट ही कैरीज लोड्स, यानी इल्ज़ाम तराशी करने वाला या किसी पे बहतान लगाने वाला जो होता है, वो अपने कंधों पे गुनाहों का एक बहुत बड़ा बोझ उठाकर चलता है। विदाउट पेमेंट ही कैरीज लोड्स, यानी वो बिना मजदूरी के वज़न उठाता है, अपने कंधों पे भारी वज़न उठाता है वो मजदूरी के बगैर। इसी तरह लॉर्ड बुद्धा इन हिज 8-fold path सेज, लॉर्ड बुद्धा, गौतम बुद्ध, भगवान बुद्ध जो है, इन हिज 8-fold path सेज, वो अपनी 8 नुकाती रास्ता में कहता है दैट मार्क्योर्स लिविंग ए लाइफ बेस्ड ऑन राइट स्पीच,
کہ انسان کو اپنی زندگی میں ہمیشہ اچھی زبان کا استعمال کرنا چاہیے، یعنی صحیح بولنا چاہیے، سچ بولنا چاہیے. یعنی لارڈ بدھا بھگوان بدھ اپنی 8 نکاتی راستہ میں کہتا ہے کہ ایک انسان کو اپنی زندگی میں ہر وقت سچ بولنا چاہیے. رابی سائمن بن گمالی once said to his servant. رابی سائمن بن گمالی نے ایک بار اپنے نوکر سے کہا، گو ٹو دا مارکیٹ، بازار جاؤ اینڈ بائی می سم تھنگ گڈ ٹو ایٹ، اور میرے لیے کچھ اچھی سی چیز کھانے کے لیے لانا. دا سروینٹ وینٹ اینڈ باٹ اے ٹنگ. نوکر گیا اور اس نے وہاں سے کیا خرید کے لایا؟ زبان خرید کے لایا. آن اندر اوکیزن، دوسرے ایک اور موقع پر، دا رابی سیڈ، رابی نے کہا، گو ٹو دا مارکیٹ، بازار جاؤ اینڈ بائی می سم تھنگ دیٹ از ناٹ گڈ، اور میرے لیے کچھ ایسی چیز لاؤ جو اچھی نہیں ہو. دا سروینٹ وینٹ، نوکر چلا گیا، اینڈ باٹ اے ٹنگ، اس نے ونس اگین، اس نے ایک اور بار پھر سے زبان پھر سے لایا، وہاں سے خرید کے لایا. دس ٹائم دا رابی سیڈ ٹو ہم اینگرلی، اب کی بار اس رابی نے ان سے غصے میں کہا، نوکر سے غصے میں کہا، کیا کہا؟ وٹ ڈز دس مین، اس کا کیا مطلب ہے؟ وین آئی ٹولڈ یو ٹو بائی سم تھنگ دیٹ واز گڈ، جب میں نے آپ سے کچھ کہا اچھی چیز خریدنے کے لیے لانا، یہ اچھی چیز خرید کے لانا، یو باٹ اے ٹنگ، تم نے زبان خرید کے لایا، تم زبان خرید کے لایا. نا وین ٹولڈ ٹو بائی سم تھنگ بیڈ، اور جب کچھ برا خریدنے کے لیے لایا، بری چیز خریدنے کو بولا، یو باٹ اے ٹنگ اگین، تو نے پھر سے ایک زبان ہی خرید کے لائی. دا سروینٹ ریپلائڈ، فرام دا ٹنگ ایشوز دا گڈ اینڈ آلسو دا بیڈ. نوکر نے جواب دیا کہ زبان ہی ایک ایسی زبان ہی ہے جس سے اچھا بھی زبان سے ہی ہوتا ہے اور برا بھی. جو کچھ دنیا میں ہوتا ہے اچھا یا برا، وہ سب کچھ زبان کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. دیر از نتھنگ بیٹر دین اے گڈ ٹنگ اینڈ نتھنگ ورس دین این ایول ون. دنیا میں اچھی چیز زبان سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، اور وہیں پر دنیا میں بری زبان سے بڑھ کر بری چیز نہیں ہے. اچھا، سون آفٹر دیٹ انسیڈنٹ دا رابی انوائٹیڈ دا ڈسپلز ٹو اے میل ایٹ وچ بوتھ سافٹ اینڈ ہاٹ ٹنگس ویر سرورڈ. اس واقعے کے فوراً بعد رابی نے اپنے مریدوں کو کھانے پہ بلایا. اس میں کیا کیا گیا؟ اس میں دونوں قسم کی زبانیں، نرم زبانیں اور سخت زبانیں، دونوں سرو کی گئی. مطلب کھانے میں نرم زبانیں بھی رکھی گئی تھی اور سخت زبانیں بھی. دا ڈسپلز ایٹ دا سافٹ ون، ڈسپلز مطلب مریدوں نے نرم زبانیں کھائی، اینڈ لیفٹ دا ہارڈ ونز انٹچڈ، اور جو سخت زبانیں تھیں ان کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، ان کے ساتھ کچھ ٹچ ہی نہیں کیا. نوٹسنگ دس، یہ دیکھ کے دا رابی سیڈ ٹو ہز ڈسپلز، رابی نے اپنے مریدوں سے کہا، ایز یو چوز دا سافٹ ٹنگ اینڈ ریجیکٹ دا ہارڈ ون، جیسے آپ نے نرم زبانوں کا انتخاب کیا اور سخت زبانوں کو ریجیکٹ کیا یا ترک کیا، سو آلسو یوز اونلی اے سافٹ ٹنگ ان یور کنورسیشن ود ون اندر. اسی طرح جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ بات کرو گے، کوئی بھی کنورسیشن کرو گے، بات چیت کرو، تو اس میں کیا کرو کہ آپ نرم لہجہ اختیار کرو، سخت لہجے کو ترک کرو. مطلب جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرو گے، گفتگو کرو گے، تو اس میں بھی آپ کو نرم لہجے کا ہی استعمال کرنا چاہیے اور سخت لہجہ ترک کرنا چاہیے. ان دس کنٹیکسٹ کوٹیشن بائی کارلس از ورتھ مینشننگ. اسی حوالے کورلے کا ایک حوالہ کا بھی ذکر یہاں پر ہے. Give not thy tongue too great liberty,
lest it takes thee prisoner. अपनी ज़बान को ज़्यादा छूट मत दे दो, कहीं ऐसा न हो कि ये आपको कैद खाने में बंद करवा दे. A word unspoken is like the sword in the scabbard. Thine. If vented thy word is in another's hand, if thou desire to be held wise, be so wise as to hold thy tongue. A word unspoken यानी एक अनकही बात जो होती है इस तलवार की मानंद है जो मियान में है, मगर अगर एक बार ये निकल गई, मतलब मियान से निकल गई, या अगर आपकी ज़ुबान से कोई बात निकल गई, आपने कुछ ऐसी वैसी बात कह दी, तो ये फिर बात दूसरे के हाथों में चली जाती है. अगर आप दाना बनना चाहते हो तो अपनी ज़बान को काबू में रखने की दानाई करो. ठीक है. One should as such always remember this important lesson so that we might refrain from the malice of scandal mongering and backbiting. हमें इस मतलब ये जो लेसन है, ये जो सबक है, हमें इसको अच्छी तरह से याद रखना चाहिए ताकि हम दूसरों की गैबत मतलब ऐब जुई या गैबत से अपने आप को बचा सके या अपने आप को बाज रखे. Moreover, we should always recite this important prayer. इसके साथ साथ हमें हमेशा ये दुआ करनी चाहिए. My God, guard my tongue from evil and my lips from speaking deceit. Be my soul silent to those who reproach me. Be my soul humble to all as the dust. Amen. ए अल्लाह, मेरी ज़ुबान बुराई करने से बचा, मेरे होंठों को धोखे की बात बोलने से बचा. मेरा दिल खामोश रहे उनके लिए जो मेरी ऐब जुई करते हैं, और मेरी रूह धूल की तरह सब पर मेहरबान रहे. आमीन. That is all for today.